बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हकीकत टीवी साइंस एंड हेल्थ में खुश आमदीद। कुछ दिन पहले आपको हकीकत टीवी साइंस एंड हेल्थ ने एक वीडियो बनाकर दी थी कि आप किस तरह झूठे शख्स को पकड़ सकते हैं। शख्स आपको धोखा दे रहा हो तो आपको कैसे पता चले। आपकी स्क्रीन पर ये टिकर चल रहा है, आप चाहें तो वीडियो को दोबारा देख सकते हैं। लेकिन आज की वीडियो में इतनी अहम है कि आपको बताएंगे कि किस तरह आप एक झूठे शख्स का झूठ पकड़ते हुए, अगर वो आपके साथ झूठ बोल रहा है, खयानत कर रहा है, तो आप कैसे उस झूठे शख्स से आप सच उगलवा सकते हैं। ये एक आर्ट है और अगर आप इस आर्ट को सीखने में कामयाब हो जाते हैं तो फिर याद रखिएगा आप आर्टिस्ट कहलाएंगे। और एक चीज आपने याद रखनी है, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि जमाना आखिरत में झूठ की कसरत होगी। जिंदगी में अगर आप खुद भी झूठ बोलते हैं तो अपनी जिंदगी से झूठ को निकाल दें। लाइफ टफ जरूर है, लेकिन आपने, अगर आपके इर्द गिर्द झूठे लोग हैं तो पूरी कोशिश कीजिए उनसे छुटकारा हासिल कर लें, चाहे वो आपके जितने ही करीबी क्यों ना, क्योंकि वो आपका इतना नुकसान करेंगे, ऐसी सिचुएशन में आपको लाकर खड़ा करेंगे, ऐसा फंसाएंगे आपको कि सारी जिंदगी आप रोते रहेंगे कि मैंने इस शख्स के झूठ के ऊपर यकीन किया और आज सूरत हाल क्या से क्या हो गई है। चलिए सबसे पहले समझते हैं कि कैसे आप झूठे शख्स को पकड़कर उससे कैसे सच उगलवा सकते हैं। ये आर्ट है, क्योंकि आजकल जितनी इन्वेस्टिगेशन होती हैं एजेंसीज की, पुलिस की, सब में जो तरीका इस्तेमाल होता है। हकीकत टीवी साइंस एंड हेल्थ की इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर जरूर क्लिक करें। हकीकत टीवी साइंस एंड हेल्थ आपको वो तरीका भी बताने जा रहे हैं। देखिए, किसी इंसान में सच और झूठ को परखने की सलाहियत का होना लाजमी है। अगर आपके पास ये सलाहियत है तो आप अपने दूध वाले को भी पकड़ सकते हैं। अब मार्केट में जाएं तो आपको झूठ बोला जा रहा है, कपड़ा बेचा जा रहा है, कोई भी चीज़ बेची जा रही है, आपको कोई गाड़ी दे रहा है, कोई बाइक दे रहा है, आपको फौरी पता चल जाए कि शख्स झूठ बोल रहा है। और ये ना हो कि धोखा खाकर आप पूरी तरह बाजार से आ जाएं और बाद में आपको पता चले कि मेरे साथ तो फ्रॉड हो गया है। आपकी जान जा सकती है, आपका माल जा सकता है और आपको बहुत ज़्यादा नुकसान हो सकता है। देखिए, दो चीजें होती हैं कि आप किसी शख्स का झूठ कैसे पकड़ सकते हैं, उसे सच कैसे उगलवा सकते हैं। एक को कहते हैं प्रैक्टिकल और दूसरा है नफ्सियाती। सबसे पहले बात करते हैं प्रैक्टिकल तरीका क्या है कि आप फौरी तौर पर अगले बंदे का झूठ पकड़ लें और आप उसे सच उगलवा लें। अक्सर का तो आपने सुना होगा कि दुनिया के अंदर मुख्तलिफ खित्तों में ये लोग समझते हैं कि आंख मिलाकर बात ना करने वाला झूठा है, और इसके अलावा और बहुत सारी जो चीज़ें होती हैं, अटक अटक के कोई गुफ्तगू करता है। लेकिन बहुत दफ़ा ऐसे होता है कि कोई शख्स शाइनेस की वजह से, या उसको कोई बेचैनी है, प्रॉब्लम है, या उसके दिमाग का कोई खलल है, ये तमाम चीज़ें भी हो सकती हैं। तो ज़रूरी नहीं है कि हर दफ़ा यही चीज़ें काम आए। बाज़ लोग ऐसे होते हैं कि आपसे वो डायरेक्टली आंख मिलाकर बात नहीं करते, उनकी आदत होती है। इसी तरह बात करने के दौरान कोई शख्स बेचैनी का इजहार कर रहा है तो वो ज़रूरी नहीं है कि किसी झूठ की वजह से हो, बल्कि इसके दिमाग में बेचैनी की कोई और वजह भी हो सकती है। कि झूठ को पकड़ने के लिए और सच उगलवाने के लिए नंबर 1 जो चीज़ है वो ये है कि आपको किसी भी शख्स का करैक्टर ज़रूर पता होना चाहिए। यानी आपको थोड़ी सी उसकी हिस्ट्री, बैकग्राउंड डेफिनेटली बात पता होना चाहिए। अब मिसाल के तौर पर आप किसी प्रॉपर्टी डीलर के पास गए हैं, आप उससे डील करने से पहले आप इर्द गिर्द लोगों से गुफ्तगू करें। देखिए, एक तो जेलसी होती है, लोग नेगेटिव बात करते हैं, एक आपको राय भी मिल जाती है कि अच्छा डील हुई है। जो प्रोफेशनल लोग होते हैं उनको पता होता है, उनका आमना सामना होता है किसी कार डीलर से, किसी मैकेनिक के बारे में, तो आपको कहीं ना कहीं एक राय पता चल जाती है। एक तो आपको थोड़ी सी हाउ नो इस बारे में ज़रूर होनी चाहिए कि आम रूटीन में पाकिस्तान में अक्सरियत लोग झूठ का इस्तेमाल अपनी गुफ्तगू में रूटीन समझ कर करते हैं। इसके चांसेस ये होते हैं कि वो आपके साथ भी झूठ बोलें। अब ये जाना कोई मुश्किल नहीं है। मिसाल के तौर पर बहुत सारे लोग बिला मकसद झूठ बोल रहे हैं। जानते हैं कि हदीस पर तहकीक करने वाले जो इमाम थे, उन्होंने जो हदीसें बयान करने वाले लोग थे, पहले उनके किरदार को चेक किया था कि ये शख्स झूठा तो नहीं है। जिस शख्स के बारे में उन्हें ज़रा सा भी शुबा, मिसाल के तौर पर एक शख्स कोई हदीस बयान करता है कि मैंने ये सुनी थी और वो दूध में पानी मिला रहा हो, तो वो ऐसे शख्स की हदीस को उन्होंने नहीं लिया। तो ये एक ज़बरदस्त तरीका है कि आपको इमामों से सीखना है कि उन्होंने कैसे परखा। शख्स ने आपसे कोई बात की है कि मैं फ़लाने वक्त फ़लानी जगह पर था, अब आपको शक हो रहा है कि शख्स झूठ बोला, अब आप उसे कैसे पता चलाएं। अगर मिसाल के तौर पर शख्स कहता है कि मैं रेलवे स्टेशन पर था, तो आपको एक बात का अंदाज़ा हो जाना चाहिए कि अगर एक शख्स ने एक झूठ बोला है तो वो फिर अगली बात भी झूठ बोलेगा, यानी वो एक झूठ को छुपाने के लिए कई झूठ बोलेगा। तो आप यहीं से उसको पकड़ें। अगर किसी ने कहा है आपसे कि मैं रेलवे स्टेशन पर था, तो आप उसे अगला सवाल करें
کہ آج فلانی ٹرین کس وقت آئی تھی، اگر وہ یہ جواب دیتا ہے کہ یہ ٹرین فلاں وقت میں آئی تھی، اب اس کے بعد آپ تھوڑی سی ایفرٹ کریں، آپ کو پتہ چل جائے کہ جا کر وہاں سے پتہ کریں یہ ٹرین آئی تھی اس وقت، یا اس وقت اس کے ارد گرد کی کسی چیز کا اس کے ساتھ حوالہ دے کر پوچھیں کہ آج تو یہاں سے یہ چیز ہوئی تھی، وہاں سے ہوئی تھی، اس کے بعد آپ اس کو کنفرم کر لیں۔ اگر تو اس کی کہانی جھوٹی ہے تو وہ ڈیفینیٹلی بات ہے، ایک کے بعد دوسرا جھوٹ، جھوٹے کے بعد تیسرا جھوٹ بولے گا۔ اگر ہو سکتا ہے وہ آپ سے کہے کہ ٹرین کا تو مجھے پتہ نہیں، میں تو وہاں سے سیدھا سینما چلا گیا تھا، تو آپ اسے پوچھ سکتے ہیں کہ سینما میں کون سی فلم چل رہی تھی۔ اسی طرح آپ ایک جواب سے دوسرا جواب کانٹے سے کانٹا نکال کر جب اسے پوچھیں گے تو بہت ساری چیزوں کے اندر وہ جھوٹ بولے گا، اور یہی پولیس سمیت تمام انویسٹیگیشن کرنے والے جو ادارے ہوتے ہیں، ایجنسیز ہوتی ہیں، وہ ان چیزوں سے ہی جھوٹ کو نکالتے ہیں۔ یعنی آپ خاص طور پر کراس کوسچننگ کرتے ہیں، آپ جب اسے کراس کوسچن کرتے ہیں کہ یہ فلانا کیا تھا، تم یہاں پر گئے تھے، اچھا اس کے بعد تم یہاں پر کہاں تھے، یہاں سے کیسے گئے تھے۔ بہت سارے جو امپلائیز ہوتے ہیں آپ کی کمپنیز کے، ان کا تو کام ہی یہ ہوتا ہے کہ انہوں نے روز کوئی نہ کوئی کہانی گڑھنی ہے۔ آپ اس سے یہ چیز پوچھے کہاں پر تمہارا پنچر ہوا تھا، اچھا میں بھی اس پنچر والے کے پاس جاتا ہوں۔ یعنی کچھ لوگ کہتے ہیں کہ میری بائک پنچر ہو گئی تھی، کس سے تم نے پنچر لگوایا ہے، اچھا وہ شخص ہے، میں اس کے پاس ہی جا رہا ہوں، یا اسے کہیں کہ میں بھی اسے لگاتا ہوں، مجھے وہاں پر لے جاؤ۔ یا کبھی کبھار اسے کہیں کہ تم نے جس شخص کے بارے میں کہا تھا میں تو ادھر سے ہو کے آیا ہوں، وہ تو کہہ رہا ہے کہ نہیں۔ یعنی کبھی کبھار اس کا جھوٹ پکڑے تاکہ آپ کے جو امپلائیز ہیں وہ ٹھیک ہو جائے۔ سو یہ اصل میں چیزیں ہوتی ہیں۔ اور ایک بات یاد رکھیے گا، ایک شخص کے بارے میں آپ کو پتا ہے کہ بول ہی جھوٹ رہا ہے، اب آپ اس سے جب اس کا جھوٹ بے نقاب کرتے ہیں، ایکسپوز کرتے ہیں، تو آپ سے لڑنا شروع ہو جاتا ہے۔ تو بہتر یہ ہے کہ ایسے لوگوں کو اوائڈ کریں، لیکن کراس کوسچننگ آپ نے کرنی ہے، جس سے آپ اگلے بندے کا جھوٹ پکڑ لیتے ہیں اور سچ اگل کے آ جاتا ہے۔ کیونکہ جب وہ جھوٹ بول رہے ہوتے ہیں تو ان کے دماغ میں اسکیچز بن رہے ہوتے ہیں، ان کو سم ٹائم یاد نہیں رہتا انہوں نے پہلا جھوٹ کون سا بولا تھا، بعد میں جھوٹ کون سا بولا ہے۔ تو جب وہ جھوٹ آپس میں وہ مکس اپ کر دیتے ہیں، یعنی آپ کو یاد ہونا چاہیے کہ اس نے یہ جھوٹ بولا تھا، جب آپ بعد میں اس کا جھوٹ بے نقاب کریں تو وہ بھول چکا ہوگا کہ میں نے فلانی بات کی تھی، اچھا یہ میں نے فلانی بات کی تھی۔ تو ایک چیز یہ طریقہ کار ہوتا ہے۔ دوسرا طریقہ کار یہ ہے کہ آپ اس کو نفسیاتی طور پر اس سے سچ اگلوائیں۔ جھوٹ اور سچ کی تمیز کرنے کے جتنے بھی علوم ہیں، ان میں ایک چیز آپ نے سیکھنی ہے اور سمجھنی ہے کہ جب بھی ہم بولتے ہیں تو دراصل ہم نہیں بولتے، ہماری باڈی لینگویج کے ذریعے ہمارا پورا جسم بولتا ہے، ہماری آنکھیں بولتی ہیں، ہمارے ہاتھ بولتے ہیں، ہمارا تمام پورے کا پورا باڈی سٹرکچر بولتا ہے۔ تو یہ طریقہ اگر آپ اس میں مہارت حاصل کر لیتے ہیں، آپ یہ آرٹ کو سیکھ لیں، تو آپ آرٹسٹ کہلائیں گے۔ ایکچولی اٹ از این آرٹ اینڈ ایوری ون از ناٹ این آرٹسٹ۔ یہ بات آپ کو سمجھنی پڑے گی کہ ہر کوئی آرٹسٹ نہیں ہوتا، لیکن آپ یہ آرٹ ضرور سیکھیں۔ اکثر اوقات جو بہت سارے لوگ ہوتے ہیں جو زیادہ لوگوں سے ملتے ہیں، مارکیٹ میں رہتے ہیں، گفتگو کرتے ہیں، ان کو نہ چاہتے ہوئے بھی ان تمام چیزوں پر عبور حاصل ہو جاتا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ وہ بہت سارے لوگوں سے ملتے ہیں تو ان کو پتہ چل جاتا ہے بہت سارے لوگ کیسے جھوٹ بول رہے ہیں۔ کہ کوئی بھی شخص اگر جھوٹ بول رہا ہے تو وہ اپنے سانس کی رفتار تبدیل کر لیتا ہے۔ یہ اتنا عجیب و غریب پوائنٹ ہے کہ لاشعوری طور پر اس کو پتہ ہی نہیں چلتا، خود بھی اس کو آئیڈیا نہیں ہوتا کہ وہ اپنے سانس کی رفتار چینج کر لیتا ہے۔ جھوٹ بولنے والے انسان نے جھوٹ بولنے سے پہلے اور بعد میں سانس کس رفتار سے لیا یہ اس کو بھی نہیں پتا۔ لہٰذا وہ لوگ جن کا پیشہ ہوتا ہے انویسٹیگیشن انہوں نے کرنی ہوتی ہے، وہ یہ ضرور چیک کر رہے ہوتے ہیں کہ انسان گفتگو کرنے سے پہلے کس رفتار میں سانس لے رہا تھا، گفتگو کرنے کے دوران اس کی رفتار کیا تھی، اور بعد میں اس کی رفتار کیا۔ انسان کے سر کی حرکت بھی اسی بارے میں بتاتی ہے۔ یعنی مثال کے طور پر ایک انسان بات کرتے ہوئے غلط بیانی تو نہیں کر رہا، وہ کس طرح کی گفتگو کر رہا ہے۔ جھوٹ بولنے اور غلط بیانی کرنے والے جو لوگ ہوتے ہیں وہ اصل میں اپنے سر کو پیچھے کی جانب لے جاتے ہیں اور پھر ہلکا سا بائیں جانب جھکا دیتے ہیں، یا پھر بات کے دوران جھوٹ بولتے جھوٹا انسان سر کو ہلکا آگے سے لے جاتا ہے۔ اب یہ کیوں ہوتا ہے؟ دیکھیے، جھوٹ بولتے وقت انسان کے جو لاشعور میں ایک زبردست قسم کا ریئیکشن ہوتا ہے، جو دراصل آپ سمجھ لیں کہ اس کے ضمیر کی جانب سے جھوٹ کے خلاف ایک مزاحمت ہوتی ہے۔ اس مزاحمت کو روکنے کے لیے جھوٹا انسان لاشعوری طور پر اپنا جسم بالکل ساخت کر لیتا ہے۔ یعنی آپ یہ سوچ لیں اٹینٹو ہو کر بیٹھ گیا ہے، یعنی اس کی ہر حرکت جو ہے وہ اس کو روک لیتا ہے۔ لیکن یہ اتنے مختصر عرصے کے لیے ہوتا ہے کہ انسان کو پتہ نہیں چلتا کہ اس کے جسم کی حرکت رک چکی ہے۔ جھوٹ کو سچ ثابت کرنے کے لیے انسان کو دماغ میں اصل میں جواز تلاش کرنے ہوتے ہیں۔ یہ جواز تلاش کرنے کے لیے اسے مہلت چاہیے، اور اس مہلت کو اصل میں وہ حاصل کرنے کے لیے وہ لوگ جو جھوٹ بولتے ہیں یا تو وہ بار بار ایک ہی بات کو دہراتے رہتے ہیں، یا پھر ادھر ادھر کی فضول باتوں میں گفتگو کرتے ہیں، اور اس دوران وہ کوئی نہ کوئی جھوٹ گڑ رہے ہوتے ہیں۔
एक बात याद रखिएगा, आप इस सूरत हाल के अंदर क्रॉस क्वेश्चनिंग कर रहे होते हैं तो वो दबाव में आ जाता है। अगर किसी शख्स ने आपसे झूठ बोला है तो दबाव में आया तो आप गौर करेंगे कि उसका मुंह खुश्क हो रहा है। इसका ये मतलब होता है कि इंसान बातों में झूठ शामिल कर रहा है, इसकी वजह से पैदा होने वाले ज़हनी दबाव को मैनेज करने के लिए इसका मुंह असल में खुश्क हो जाता है। जो लोग झूठ बोल रहे होते हैं वो अपनी आंखें झुकाते हैं, पलके चपकाते हैं, ऊंची आवाज़ में बात करने जैसी हरकतें भी करते हैं। मगर अजीबोगरीब सूरत हाल है कि तहकीक में ये बात सामने आई है, झूठा शख्स कभी भी सबसे ज़्यादा एक चीज़ पर फोकस नहीं कर पाता, और वो ये है कि उसके जितने बयानात होंगे उनमें आपको तजाद मिलेगा। यानी वो जब झूठ कर रहा होता है तो उसको याद भी नहीं आता कि पिछली दफ़ा उसने क्या बात की थी, अगली दफ़ा उसने क्या बात की है। हर दफ़ा उसके बयानात में तजाद होता है। और एक बात याद रखिएगा, झूठा इंसान झूठ बोल रहा होता है तो वो अपने लाशऊर में एक खाका निगारी कर रहा होता है। इसका शऊर तेज़ी से काम करते हुए इन खाकों को अल्फाज की शक्ल में तब्दील करता है। इस दौरान कुछ चीज़ें इसकी मेमोरी से स्किप हो जाती हैं और कुछ उसकी यादाश्त में महफूज नहीं रहती, जिसकी वजह से एक बयान पहले से नहीं मिलता, दूसरा तीसरे से नहीं। सो ये असल में सूरत हाल होती है कि आप मार्केट जाएं, कोई चीज़ करें, क्रॉस क्वेश्चनिंग आपने करनी है। जब आप क्रॉस क्वेश्चनिंग करेंगे, आप उसकी बॉडी लैंग्वेज को देखेंगे तो इंशाल्लाह आप उसका झूठ भी पकड़ लेंगे और सच भी आप उससे उगलवा लेंगे। हकीकत टीवी साइंस एंड हेल्थ की इस वीडियो के नीचे कमेंट ज़रूर कीजिए, अपनी राय का इजहार ज़रूर करें और इस वीडियो को हर जगह शेयर करते हुए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।